वारिस थी तू फातिमा और आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसे अजीम खवातीन के किरदार की, पर शैतान ने मगरिब और फैशन का झांसा देके तुझे क्या से क्या बना दिया। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का ये जो बयान है ये ओरिएंटेड है मेरी मुसलमान बहनों की तरफ। आज के इस बयान का जो टॉपिक है, जो उन्वान है, वो है रियल पर्दा और द लीकिंग बकेट। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है सूरह अहज़ाब में, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन। ऐ नबी, अपनी बीवियों को और अपनी बेटियों को और तमाम उम्मत की खवातीन को इस चीज़ का हुक्म दो, युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन, कि जब भी वो अपने घरों से निकले तो अपने ऊपर, अलैहिन्ना अरबी ग्रामर में ट्रांसलेट होता है किसी चीज़ के ऊपर डालने से, या इससे मुराद है फीमेल, किसी फीमेल को ऊपर से कोई किसी चीज़ से कवर करने से। यानी कि यहाँ पे जो सबसे बेहतरीन ट्रांसलेशन होती है वो एक ऐसे कपड़े की होती है जिसे एक पूरी फीमेल कवर हो जाए सर से लेकर पाँव तक। मेरी प्यारी बहनों, यहाँ पे जो अल्फाज इस्तेमाल हो रहा है वो हो रहा है जिल्बाब का, और जिल्बाब ऐसा कोई भी कपड़ा हो सकता है जो सर से लेकर पाँव तक आपके जिस्म को पूरा ढांप ले। तो अलग अलग कल्चर्स में ऐसे अलग अलग कपड़े इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे ईरान के कल्चर में हमारी बहनें जो है वो एक चादर डालती है सर से लेकर पाँव तक जो पूरा ढांप देती है उनके जिस्म को। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या इस सब कॉन्टिनेंट के कल्चर में हमारी बहनें एक अबैया डाल देती है या एक बुर्का डाल देती है, जिससे उनका जिस्म पूरा कवर हो जाता है या उनका औरा कवर हो जाता है। देखिए, पर्दे के कंसेप्ट को समझने से पहले औरा के कंसेप्ट को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। औरा क्या है? औरा, जो औरत का लफ्ज़ है वो इसी औरा के वर्ड से निकला हुआ है। औरा वो चीज़ है जो छुपी हुई हो, और कुरान और हदीस के मुताबिक एक खातून का औरा, एक लेडी का औरा, उसके चेहरे और हाथों के बगैर पूरी बॉडी है। तो दैट मीन्स चेहरे और हाथों के बगैर अगर एक खातून, एक लेडी अपना कोई भी पार्ट एक्सपोज कर रही है, चाहे वो उसके बाल का एक स्ट्रैंड क्यों ना हो, चाहे वो उसकी कलाइयाँ क्यों ना हो, चाहे वो उसके टखने क्यों ना हो, उसके पैर क्यों ना हो, कोई भी पार्ट वो एक्सपोज कर रही है तो वो एक जुर्म का इर्तिकाब कर रही है, एक गुनाह का इर्तिकाब कर रही है, एक हराम करदा अमल कर रही है, अल्लाह की हुदूदों को ट्रांसग्रेस कर रही है, अल्लाह के लिमिट्स को क्रॉस कर रही है। तो इस चीज़ को समझिए। औरा के कंसेप्ट को आप समझेंगी तो पर्दा खुद ब खुद आपके बदन पे आ जाएगा। तो मेरी काबिल एहतराम बहनों, कुरान करीम की इस आयत को आगे चलते हुए हम इस एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन, उनको हुक्म दीजिए कि अपने ऊपर एक जिल्बाब डालें या एक ऐसी कवरिंग डालें, एक ऐसा लिबास डालें जो उनके औरा को पूरे तरीके से कवर करे जब भी वो घर से बाहर निकले। ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना फला युअज़ैन, ये इस चीज़ के करीब है कि उनकी जो है वो पहचान बन जाए, या वो पहचानी जाए, वो रिकॉग्नाइज हो जाए। यानी कि जब भी आप अबाया पहन के या बुर्का पहन के या चादर ओढ़ के अपने औरा को कवर करके अपने घर से बाहर किसी काम से निकलती है, तो आप आराम से पहचानी जाएगी कि ये एक मोमिन खातून है, ये एक ईमान वाली है। आपकी एक पहचान बन जाएगी, आपका एक जो है वो स्टैंडर्ड बन जाएगा। वला युज़ैन, और आपके साथ जो है वो इज़ाखोरी नहीं होगी, आप सताई नहीं जाओगी, आपके साथ ईव टीजिंग नहीं होगी, आपके साथ जो है वो ईव टीजिंग का मामला नहीं होगा, आपके साथ छेड़खानी नहीं होगी, किसी भी तरीके की इज़ाखोरी आपके साथ नहीं होगी, आप हर किसी स्ट्रीट इवल से बचे रहेंगी। पर्दे के हुक्म को इम्प्लीमेंट करने से पहले आपको ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि इस्लाम जो नाज़िल हुआ वो औरतों की खैर के लिए हुआ, औरतों को अपनी राइट्स दिलवाने के लिए हुआ। यानी कि हमारे दीन ने
خواتین کو اور لیڈیز کو اپنے رائٹس دلوائے، ہر کسی رشتے کو اپنے رائٹس دلوائے۔ دیکھیے، اسلام کے نزول سے پہلے جب بھی عرب قبیلے میں کوئی بیٹی پیدا ہوتی تھی تو وہ ایک قابل سیاہ ایک سائن مانا جاتا تھا اور اس بیٹی کو امیجیٹلی جا کے زندہ دفنایا جاتا تھا۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سیاہ اور اس بری رسم کو مٹا دیا اور بیٹی کو اپنے رائٹس دیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی 2 بیٹیاں ہوں یا 3 بیٹیاں ہوں اور وہ ان کو صحیح تعلیم اور تربیت دے تو وہ میرے اتنے قریب ہوگا روزے محشر میں جتنی یہ 2 انگلیاں ہوتی ہیں۔ اسی طرح بیوی کے حقوق دلوائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے سب سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ سب سے اچھا رویہ رکھے۔ اس سے پہلے بیویوں کو سلیوز کی طرح ٹریٹ کیا جاتا تھا، غلاموں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا تھا۔ ماں کو اپنے حقوق دلائے، بہنوں کو اپنے حقوق دلائے۔ تو اس چیز کو سمجھیے کہ اسلام کے جو احکامات ہیں وہ آپ کی خیر خواہی کے لیے، اسلام کو اپنا دشمن نہ سمجھیں۔ اگر آپ جنرل سٹیٹسٹکس کی بات کریں تو ایسی کنٹریز میں دیکھا گیا ہے، رپورٹنگ ہوئی ہے، جن کنٹریز میں اسلامک کلچر فالو نہیں کیا جاتا یا اسلامک ڈریس کوڈ وومن فاک میں فالو نہیں کیا جاتا ہے، خواتین میں فالو نہیں کیا جاتا ہے، انہی کنٹریز میں وومن فاک ریلیٹڈ جتنے بھی اجرام ہیں، جتنے بھی کرائمز ہیں وہ زیادہ ایسے ہینیس کرائمز جیسے ریپس، جیسے ایکسٹورشنز، جیسے ایوٹیزنگ، ایسے کرائمز ان کنٹریز میں ہو رہے ہیں جن کنٹریز میں اسلامک ڈریس کوڈ فالو نہیں کیا جاتا ہے۔ اور اس کے کنٹراسٹ میں ایسی کنٹریز میں جس میں اسلامک ڈریس کوڈ فالو کیا جا رہا ہے، جیسے افغانستان میں، جیسے سعودی عربیہ میں، ایسی کنٹریز میں جو ہے وومن ریلیٹڈ کرائمز بہت زیادہ کم ہے یا انفیکٹ ہے ہی نہیں، پوری طریقے سے ایریڈیکیٹ ہو چکے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اسلامک ڈریس کوڈ کو فالو کر رہے ہیں، اللہ کی ریگولیشن کو اور اللہ کے حکم کو فالو کر رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ اپنے ذریعے سے خود ان کو پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ تو میری قابل احترام بہنوں، اب ہم آتے ہیں سب سے امپورٹنٹ ٹاپک پہ، یعنی کہ قرآن اور سنت کے مطابق ایک پراپر حجاب کرنے کی شرائط کیا ہے یا کنڈیشنز کیا ہے۔ وہ شرائط 6 ہیں۔ پہلی شرط، آپ کا کپڑا یا آپ کا لباس آپ کے سطر یا آپ کے کسی بھی اوراق کے حصے کو شو نہ کرے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ پراپر حجاب نہیں کر رہے بلکہ وہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ دوسری شرط، آپ نے جو بھی جلباب اپنے جسم کے اوپر ڈالا ہوا ہے، چاہے وہ پھر عبایا یا برقع کیوں نہ ہو، اگر وہ اتنا زیادہ ٹائٹ ہے کہ اس میں آپ کی فگر نکل رہی ہے تو وہ پراپر حجاب نہیں ہے بلکہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ اگر آپ نے ایسے کپڑے سے اپنے آپ کو ڈھانپا ہوا ہو جو ٹرانسپیرنٹ ہو یا جو سی تھرو ہو، چاہے پھر وہ عبایا یا برقع کیوں نہ ہو، تو وہ ایک پراپر حجاب نہیں بلکہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ اگر آپ ایک ایسا لباس یا ایسا کپڑا پہن رہے ہیں جس کو بنایا ہی اس لیے گیا ہے تاکہ وہ گلیمرس ہو اور وہ اپوزٹ سیکس کو اٹریکٹ کرے، تو وہ بھی آپ ایک پراپر حجاب پروٹوکول فالو نہیں کر رہے بلکہ وہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ اگر آپ ایک ایسا پیس آف کلاتھ پہنتی ہیں جو کنونشنلی میلز پہنتے ہیں جیسے جینز، شرٹ یا ٹی شرٹ، تو آپ حجاب کے ایک رول کو وائلیٹ کر رہی ہیں اور وہ ایک پراپر حجاب نہیں بلکہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ اگر آپ کوئی ایسا ڈریسنگ سینس اڈاپٹ کرتی ہیں جو کہ کافر یا نان بلیونگ وومن کی پہچان ہو یا آئیڈینٹی ہو، تو آپ حجاب کے ایک رول کو وائلیٹ کر رہے ہیں اور وہ حجاب نہیں بلکہ ایک لیکنگ بکٹ ہے۔ تو میری قابل احترام مسلمان بہنوں، یاد رکھو کہ تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہو اور حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ورثہ ہو، تو اس لیکنگ بکٹ والے نقلی حجاب کو چھوڑ کے پاک دامنی والا اصلی حجاب اور اصلی پردہ اپنا لو، قرآن و سنہ کا پردہ اپنا لو، اور پھر دیکھو تمہیں اللہ رب العزت کہاں سے کہاں تک پہنچا دیتا ہے۔